बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं आपका मेज़बान मोहम्मद जुनैद आज़म हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाजरीन इकराम, G20 ममालिक का इंतहाई अहम इजलास जारी है और इस इजलास से कुछ ऐसी ख़बरें जो सामने आई हैं जिनको जानना पाकिस्तान के लिए बहुत ज़रूरी है। ऐसे ही लगता है कि G20 ममालिक में मौजूद यूरोपियन लीडरान अमेरिका और बरतानिया ने ये पहले से ही तय किया था कि हमने मिलकर ईरान, चीन, अफगानिस्तान और तुर्की पर वार करना है। नाज़रीन इकराम, आज मैंने आपको G20 इजलास में होने वाली तमाम अपडेट्स देनी है, जिनमें नंबर 1 पर मैंने आपको ये बताना है कि अफगान तालिबान को लेकर G20 ममालिक का बड़ा ऐलान सामने आया है। अफगानिस्तान के इशू पर किस किस मुल्क ने तालिबान की हिमायत की और किस किस मुल्क ने मुखालफत में वोट डाला, ये आपको बताऊंगा। और नाज़रीन इकराम, सबसे इंटरेस्टिंग बात आपको मैंने ये बतानी है कि अफगानिस्तान के इशू पर कौन सा इस्लामी मुल्क बिल्कुल खामोश रहा। यहाँ दुनिया के सभी बड़े बड़े लीडरान तालिबान की हिमायत और मुखालफत में वोट दे रहे थे, तो वहाँ ही एक मुस्लिम मुल्क का बिल्कुल खामोश रहना मानी खेज है। ये मुल्क कौन सा है, ये मैंने आपको सब आगे चलकर शेयर करना है। नंबर 2 पर नाज़रीन ग्रामी बात करेंगे प्रूफ के साथ कि इटली का शहर रोम चीन मुखालिफ नारों से गूंज उठा। नारे लगाने वाले कौन थे और इन लोगों ने चीन के खिलाफ नारेबाजी क्यों की है, और चीनी सदर ने इजलास में फिजिकल शिरकत क्यों नहीं की। आपसे नाज़रीन इकराम ये भी डिस्कस करना है कि तुर्की G20 इजलास में भड़क उठा है और उर्दवान ने फ्रांस, अमेरिका और यूरोप को लताड़ दिया। उर्दगान के मुल्क तुर्की को FATF ने हाल ही में ग्रे लिस्ट में डाला है, जिस पर तुर्की ने G20 ममालिक पर बिजलियां गिरा दी हैं। उर्दगान ने क्या कुछ कहा है और तुर्की ने यूरोप को 2023 में क्या करने की धमकी दी है, ये भी आपसे डिस्कस करूंगा। नाज़रीन इकराम, आखिर पर मैंने आपसे ये शेयर करना है कि आखिरकार ईरान को काबू करने का बाकायदा ऐलान कर दिया गया है। कल तक ये इतलात आ रही थी कि बाइडन यूरोप को ईरान के मुखालिफ रजामंद कर लेगा, और अब फाइनली ये खबर आ चुकी है कि बरतानिया और अमेरिका ईरान मुखालिफ एक पेज पर आ गए हैं। लेकिन नाज़रीन इकराम, यूरोप का एक मुल्क ऐसा भी है कि जिसने ईरान का साथ देने का ऐलान भी किया और कहा है कि ईरान खित्ते में अमन का ख्वाहां है, इसे मौका दिया जाना चाहिए। यूरोप में ईरान का हमायती ये मुल्क कौन सा, इसकी तफसीलात भी आपसे आगे चलकर मुकम्मल हकायक के साथ शेयर करूंगा। तो मज़ीद डिस्कशन से पहले जिन दोस्तों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, गुजारिश है चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन दबाएं ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। नाज़रीन इकराम, शुरू दिन से ही पाकिस्तान का ये मौक़िफ़ रहा है, पाकिस्तान इस बात पर जोर देता रहा है कि अफगानिस्तान को इस हाल में तनहा ना छोड़ा जाए, और इमरान खान ने दुनिया के हर फोरम पर ही तालिबान की हुकूमत को सपोर्ट करने का ऐलान किया था। पाकिस्तान G20 ममालिक का मेंबर तो नहीं है, लेकिन पाकिस्तान के करीबी दोस्त इस ग्रुप के मेंबर्स ज़रूर हैं। पाकिस्तान ने नाज़रीन चीन, रूस, तुर्की और इंडोनेशिया को अफगानिस्तान की इमदाद बहाल करवाने की सिफारिश की थी। G20 इजलास में अफगानिस्तान पर तफसीली बहस हुई और इस बहस में ये फाइनल कर लिया गया है कि अफगानिस्तान को माली इमदाद दी जाए और इसमें तालिबान को शरीक किया जाए। जब अफगान तालिबान को दरमियान में रखने की बात की गई तो इसकी मुखालफत में फ्रांस, अमेरिका, इंग्लैंड और भारत खड़े हो गए, जबकि तालिबान की हिमायत में इंडोनेशिया, चीन, रूस, तुर्की, जर्मनी और साउथ अफ्रीका सामने आए हैं। नाज़रीन इकराम, जबकि हैरान कुन बात यह है कि तालिबान की हिमायत या मुखालफत करने की बजाय सऊदी अरब इस पर मुकम्मल तौर पर खामोश दिखाई दिया। हालांकि सऊदी अरब को चाहिए था कि वो तालिबान की हिमायत करे, लेकिन सऊदी अरब ने खामोशी को ही तरजीह दी। इसके पीछे क्या लॉजिक हो सकता है, इसके मुतालिक कुछ भी कहना यकीनन कबल अज़ वक्त होगा। नाज़रीन इकराम, जहां पूरी दुनिया में अफगानिस्तान के इशू को लेकर पाकिस्तान और चीन ने अहम रोल प्ले किया है, अब वहां ही चीन और पाकिस्तान को अफगानिस्तान की हिमायत करने की सज़ा भी दी जाने लगी है। रोम में एक बहुत ही बड़ा मुजाहिरा हुआ है, जिसमें शुरका ने चीन के खिलाफ नारेबाजी की है। नाज़रीन, रोम में मुजाहिरीन ने यह मुतालबा किया है कि चीन को G20 मेंबर्स की लिस्ट से ही निकाला जाए, क्योंकि चीन में इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी हो रही है।
یہاں پر انٹرسٹنگ پوائنٹ یہ ہے دوستوں کہ ان مظاہرین نے بھارت کے خلاف کوئی مطالبہ نہیں کیا، کیونکہ بھارت میں سکھوں پر ظلم کیا جاتا ہے، مسلمانوں کے گھروں کو جلا دیا جاتا ہے۔ ابھی کل کی بات ہے، جمعہ کی نماز میں مسلمانوں کو گھیر لیا گیا اور کئی افراد پھر اسی حوالے سے گرفتار بھی کیے گئے۔ کشمیریوں کو بھارتی فوج ہر روز ہی مارتی پیٹتی ہے، تو ایسے میں مظاہرین کا صرف چین کے خلاف آواز اٹھانا ثابت کرتا ہے کہ دال میں یقیناً کچھ کالا ہے۔ چین کی خفیہ ایجنسیوں نے پہلے ہی الرٹ جاری کر دی تھی کہ اٹلی میں چینی صدر کے خلاف احتجاج ہو سکتا ہے، جس وجہ سے چینی صدر نے مصروفیات کا کہہ کر فزیکل شرکت نہیں کی۔ اس طرح پیوٹن نے بھی چین کی وجہ سے اجلاس میں شرکت نہیں کی اور ورچوئل خطاب کیا گیا ہے۔ ناظرین، اجلاس میں ابھی طالبان کو لے کر بحث چل رہی تھی کہ ناظرین اکرام، اجلاس میں ابھی طالبان کو لے کر بحث چل ہی رہی تھی کہ مائک ترک صدر کے حوالے کر دیا گیا۔ صدر رجب طیب اردگان نے G20 پر تابڑ توڑ حملے کی اور کہا کہ مجھے بتایا جائے کہ FATF نے گرے لسٹ میں ہمیں شامل کیوں کیا ہے؟ کیا FATF صرف مسلمانوں کے لیے ہی ہے؟ اردوان نے یہ بھی کہا کہ امریکہ کردوں کو سپورٹ کرتا ہے اور کرد ہمارے خلاف دہشت گردانہ کارروائیاں کرتے ہیں، تو FATF نے امریکہ کو گرے لسٹ میں کیوں نہیں بھیجا؟ ناظرین اکرام، یہ تو اپنے آپ میں ترک صدر کی بات بالکل درست ہے کہ امریکہ میڈل ایسٹ کی اینٹ سے اینٹ بجا دے، امریکہ کو کوئی کچھ نہیں کہتا۔ اسرائیل فلسطینیوں کی گردنوں کو سرعام اڑا دے تو اسرائیل پر کوئی ایکشن نہیں لیتا۔ اگر مسلم ممالک اپنے ملک کا دفاع کرنے کے لیے اسلحہ اٹھاتے ہیں، لوگوں کے خلاف کارروائی کریں، تو مسلمان ملک FATF کی گرے لسٹ میں چلا جاتا ہے۔ اردگان نے کہا کہ امریکہ، فرانس اور بھارت اچھی طرح جان لیں ترکی کے پر اب کھلنا شروع ہو چکے ہیں۔ 2023 میں ترکی کی پرواز کو کوئی بھی دشمن ملک روک نہیں سکے گا۔ ناظرین، یہ پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ ترکی اور بھارت ایک دوسرے کے سامنے براہ راست آئے ہوں۔ ترک صدر اس سے پہلے اقوام متحدہ میں تو کئی ایک بار بھارت کے خلاف بیان دے چکے ہیں، لیکن براہ راست مودی کا ٹاکرا اردگان سے پہلی دفعہ ہی ہوا ہے۔ ناظرین، ترکی کا یہ پوائنٹ بالکل اپنی جگہ درست ہے کہ یورپ اور امریکہ مسلم ممالک کے خلاف ہی کیوں ایکشن لیتے ہیں، کیونکہ اب امریکہ نے ایران کے خلاف بھی بڑا اعلان کیا ہے۔ امریکہ نے برطانیہ کے ساتھ مل کر ایران کو قابو کرنے کا فائنل پلان بنا لیا ہے، اور اس میں ناظرین یورپی ممالک جو ہیں وہ بھی امریکہ کا ساتھ دے رہے ہیں۔ جبکہ یہاں پر بہت حیران کن بات سامنے آئی ہے کہ جرمنی ایران کے فیور میں کھڑا ہو گیا ہے۔ جرمنی نے اعلان کیا ہے کہ ایران پر پابندیاں نہ لگائی جائیں، ایران پہلے ہی بہت دیر سے پابندیوں کا شکار ہے۔ یہاں جرمنی کا ایران کے حق میں بیان دینا سمجھ سے باہر ہے، کیونکہ کوئی بھی یورپی ملک دلی طور پر کبھی بھی مسلمانوں کے حق میں نہیں ہو سکتا۔ ہاں، البتہ یہ ضرور ہے کہ یورپی ممالک میڈیا کی حد تک انسانی حقوق کی ضرور بات کریں گے، لیکن بیک گراؤنڈ پر یہ لوگ زہریلے سام سے بھی زیادہ خوفناک ہوتے ہیں۔ بہرحال اب اس خبر کا انتظار کرنا ہوگا دوستوں کہ اگر امریکہ ایران پر پابندیاں لگاتا ہے تو کس نوعیت کی لگاتا ہے۔ اس پر کوئی بھی حتمی رائے دینا یقیناً قبل از وقت ہوگا۔ اس ویڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک شیئر کرنے کے ساتھ ساتھ کامنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی آراء سے بھی ضرور آگاہ کیجیے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات کروں گا، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔